अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, आज की यकीनन अमेरिका एक वहद सुपर पावर है। यही वजह है कि अमेरिकी पॉलिसियाँ दुनिया भर पर अपने असरात मुरतब करती हैं। जब अमेरिका में नए इलेक्शन होते हैं और नया अमेरिकी सदर मुंतखब होता है तो उसकी पॉलिसियाँ दुनिया भर को अपने अपने तरीके से इन्फ्लुएंस करती हैं। यही वजह है कि जब इंतखाबात हो रहे थे तो सभी ममालिक खामोश थे और इस इंतज़ार में थे कि नए अमेरिकी सदर कौन मुंतखब होते हैं और वो किस तरह की पॉलिसियाँ लेके आते हैं। पिछले 3-4 महीने इसी इंतज़ार में गुजर गए हैं। अब ट्रंप के मुकाबले में जो बाइडेन को कामयाबी हासिल हुई है और आहिस्ता आहिस्ता जो बाइडेन की पॉलिसियाँ दुनिया के सामने आ रही हैं। ताज़ा तरीन जो इतलात हैं वो बड़ी अहम हैं। अब कल की इतला ये है कि आलमी अदालत इंसाफ ने यह फ़ैसला किया है कि वो फ़लस्तीनियों के साथ रवा रखे जाने वाले मज़ालिम के हवाले से तहकीकात करेगी। ये तहकीकात गज़ा, मगरबी किनारा और मशरक़ी यरूशलेम में रहने वाले फ़लस्तीनियों के साथ उनसे उनके इंसानी हकूक़ के हवाले से, उनके इंसानी हकूक़ की पामाली के हवाले से, उनके साथ की जाने वाली नाइंसाफ़ी और जुल्म और ज़्यादती के हवाले से की जाएंगी, जिस पर पूरा इसराइल बिलबिला उठा है। और इसमें मौजूदा जो वज़ीर आज़म है इसराइल का, नेतन्याहू, उसकी चीखें निकल गई हैं और वो अब ये कह रहा है कि आलमी अदालत इंसाफ जो किसी ज़माने में यहूदियों के साथ नारवा रखे जाने वाले और जुल्म ज़्यादती की जाने वाली नाज़ी और हिटलर पॉलिसियों की हवाले से तहकीकात कर रही थी, अब यहूदियों की एक जो रियासत है इसराइल, उसके ख़िलाफ़ जो है तहकीकात करने जा रही है। ये हमें किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। ये पिछले 60-70 साल के दौरान पहला मौका है कि कोई आलमी फोरम, कोई आलमी अदालत इंसाफ, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इसराइल के ख़िलाफ़, इसराइल की जुल्म ज़्यादतियों और नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ तहकीकात करने जा रही है। यकीनन इस पर इसराइल का चीखना काबिल फ़हम है। और इससे पहले जो बाइडेन ये कह चुके हैं कि वो 2 कौमी रियासत के मुताबिक जो है चाहते हैं कि इस इलाके में फ़लस्तीन और इसराइल 2 रियासतें कायम हों ताकि दोनों कौमों को आज़ादी के साथ रहने का हक़ दिया जा सके। 1967 में जब फ़लस्तीनियों के इलाके पे इसराइल ने कब्ज़ा किया और आहिस्ता आहिस्ता फ़लस्तीनियों के हकूक़ को गसब करने का सिलसिला शुरू किया, आज तक ये फ़लस्तीनी इसराइलियों के मज़ालिम तो बेचारे भुगत रहे हैं, उससे भी ज़्यादा इन्होंने अपनों के मज़ालिम बर्दाश्त किए हैं, जिससे पूरा ज़माना आगाह है। आपके सामने है कि कुछ अर्सा ही पहले सऊदी अरब की सरज़मीन पर अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा और इसराइली वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद की जो न्यूयॉर्क में मुलाकात होती है, तो एक 3-4 महीने की पहले की बात है कि धड़ल्ले के साथ जुल्म और ज़्यादती के बाज़ार गर्म थे। अब वो 3-4 महीने के बाद अब चश्मे फलक ये भी देख रही है कि वही इसराइल और वही सऊदी अरब अब परेशान हैं। ये किस वजह से? क्योंकि अब जो बाइडेन हुकूमत ने ऐसे ऐसे इक़दाम उठाने जा रही है जिसका किसी को जो तस्वर भी महाल था 2-4 महीने पहले कि ये ऐसा भी हो सकता है। ये बहुत अच्छी खबर है कि फ़लस्तीनियों के साथ जो है जेल किसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनके कोई इंसानी हकूक़ नहीं है, जिनके पास पानी नहीं दिया जो है ना पहुँचने दिया जाता, जिनको खाना नहीं जाने दिया जाता, जिनके पास कोई तिब्बी सहूलतें नहीं हैं, जिन पर जब भी इसराइल चाहता है चढ़ दौड़ता है, उन लोगों को मार दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है, शहीद कर दिया जाता है। और अब उन बेचारों के हक़ में आवाज़ उठाने के लिए भी कोई तैयार नहीं है। सिर्फ उनको अपने ही अरब भाइयों की जो उम्मीद थी वो भी अब आहिस्ता आहिस्ता उम्मीद दम तोड़ रही है, क्योंकि सब अरब एक एक करके इसराइल की एक नाजायज़ रियासत को तस्लीम करते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान ने इसलिए तस्लीम नहीं किया क्योंकि पाकिस्तान का एक जो है वो एक मौक़िफ़ है, असूली मौक़िफ़ है। ना तो पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर सकता है और ना ही कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान सौदेबाजी कर सकता है। ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है। मैं समझता हूँ इसमें जो बाइडेन हुकूमत का बहुत अच्छा किरदार है जिसकी सताइश की जानी चाहिए। इसी तरह इसराइल जो अमेरिका ने कश्मीर के हवाले से जो बाइडेन हुकूमत ने अपने इंतखाबी नारों में भी ये बात की थी कि हम कश्मीर के इशू को लेंगे और वहाँ जो इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे।
اور اسی کا نتیجہ ہے کہ 2 دن قبل ہی پورے کشمیر میں انٹرنیٹ کی جو ہے سہولت وہ بحال کر دی گئی ہے۔ اور کل ہی کی خبر ہے کہ نیو یارک کی جو ریاستی اسمبلی ہے اس نے 5 فروری کو جو یوم یکجہتی کشمیر منانے کا ایک سرکاری طور پر فیصلہ کیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ پاکستان تو ہر سال 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر مناتا ہے، اب نیو یارک کی ریاستی اسمبلی نے بھی اس کی تائید کر دی ہے اور اسے منانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ بہت اچھی خبر ہے، کیونکہ بھارت نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ کشمیر اس کا داخلی مسئلہ ہے۔ اب پوری دنیا کشمیر کے مسئلے کو عالمی مسئلہ تسلیم کر رہی ہے اور یہ پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم 5 فروری کو اٹھتے ہیں، ہم جو ہے ریلیاں نکالتے ہیں، جلسے جلوس نکالتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں، اس سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا۔ آج کی دنیا ایک گلوبل دنیا ہے، ایک عالمی قصبہ، عالمی بستی بن چکی ہے۔ یہاں جو آواز اٹھائی جاتی ہے وہ دنیا سنتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ طریقے سے آواز اٹھائیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب نیو یارک کی جو اسمبلی ہے اس نے بھی اب یوم یکجہتی کشمیر منانے کا فیصلہ کیا ہے، جس پر پورا بھارت اس وقت سراپا احتجاج بنا ہوا ہے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ دوسری خبر ہے کہ جو امریکہ سے آئی ہے۔ تیسری اہم ترین بات یہ ہے کہ یمن میں جو ایک جنگ جاری ہے، جو بے مقصد جنگ ہے، جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ماں سوائے اس کے کہ دونوں طرف سے مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے۔ صرف انا کی جنگ ہے کہ ایک طرف وہاں کی ایک حکومت ہے، دوسری طرف سے وہاں کے کچھ عوام ہیں یا حوثی قبائل ہیں، لیکن اس کا الٹیمیٹلی یہی نتیجہ نکل رہا ہے کہ وہاں کے مسلمان مر رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ مر چکے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں بے گھر ہو چکے ہیں۔ وہاں اس وقت قحط کی سی صورتحال ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ زخمی پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے حوالے سے اب امریکہ نے یہ فیصلہ کیا ہے جو حوثی قبائل ہیں ان کو دہشت گردی کی لسٹ نکال دیا گیا ہے، اور یمن کی جنگ سے خود امریکہ بھی نکل گیا ہے، یو اے بھی نکل گیا ہے۔ امید کی جانی چاہیے کہ اب سعودی عرب بھی اس جنگ کو بند کر دے گا، کیونکہ خود سعودی عرب کی معیشت اس یمن کی جنگ کی وجہ سے دم توڑ رہی ہے، اور آئے روز اب اس کی جو دوسری تنصیبات ہیں اس کے علاوہ خود ریاض پر حملے ہو رہے ہیں، اور اسی یمن کی جنگ کی وجہ سے ایران اور سعودی عرب کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ملت اسلامیہ مزید کمزور ہو رہی ہے اور سعودی عرب کے وسائل بلا وجہ کے ضائع ہو رہے ہیں۔ چوتھی خبر یہ ہے کہ ایران کے حوالے سے امریکہ نے اپنا ایک نمائندہ جن کا نام رابرٹ ملیکا ہے ان کو نامزد کر دیا ہے، کیونکہ امریکہ کو احساس ہو گیا ہے کہ جو ایران اور عالمی طاقتوں اور امریکہ کے درمیان ایک ایٹمی معاہدہ ہوا تھا، جس کی روح سے امریکہ نے پابندیاں ہٹانی تھی ایران کے اوپر سے، اور ایران نے اپنی یورینیم کی انریچمنٹ ختم کرنی تھی، اور پھر 2018 میں یک طرفہ طور پر ٹرمپ نے اس معاہدے کو ختم کر دیا تھا۔ اب امریکہ اس میں دوبارہ جا رہا ہے، کیونکہ امریکہ کو خدشہ ہے کہ اگر ہم نے اس کو دوبارہ جوائن نہ کیا تو پھر ایران جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار بھی بنا سکتا ہے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ایران کی معیشت بحال ہوگی، اور پاکستان کے لیے بھی فائدہ ہوگا کہ پاکستان ایران سے تیل امپورٹ کر سکے گا، اور اس کے نتیجے میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان بھی تعلقات بحال ہو سکیں گے۔ ہماری ایران کے ساتھ جو ہے وہ بزنس کر سکیں گے، ہم ٹریڈ کر سکیں گے۔ ویسے بھی ایران، ترکی اور پاکستان کے درمیان ہم ریلوے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، تو اس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا اور خطے میں بھی اس سے امن آئے گا۔ تو اس سے ساری ملی جلی جو ساری صورتحال بن رہی ہے، اس سے پاکستان کو اور پوری عالمی جو سطح اس خطے میں ایک امن کی سی صورتحال جو ہے وہ لوٹ رہی ہے۔ اس کا سارا جو کریڈٹ وہ جا رہا ہے وہ اسی صورتحال میں جا رہا ہے کہ اگر ساری اسلامی طاقتیں مل جل کر چلیں تو نہ صرف جو ہے ملت اسلامیہ میں اتحاد کی ایک نئی صورتحال بن سکتی ہے اور مسلمانوں کا جو خون ہے اس کا بہنا بھی روک سکتا ہے، بلکہ عالمی سطح پر بھی امن واپس آ سکتا ہے، اور ایران اور پاکستان اور سعودی عرب اور یو اے کے درمیان اور ترکی کے درمیان جو مخاصمت اور ایک کشیدگی پیدا ہو چکی ہے وہ بھی ختم ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔